इन दो राजों के साथ इस दुआ को पढ़ता हूँ और जिसके लिए पढ़ता हूँ शाम से पहले उसका मसला हल हो जाए। सूरज अपना मुंह छुपाए यानी शाम से पहले उसका मसला हल हो जाता है, उसकी मुश्किल दूर हो जाती है और उसकी नाकामियां खत्म हो जाती हैं। फिर फरमाया, और मैं तो चाहता है समंदर के अंदर दफीने और खजाने तेरे हो जाएं, जमीन के अंदर के दफीने और खजाने तेरे हो जाएं, और लोगों के दिलों में तेरी मोहब्बत के खजाने हों और लोगों के चेहरे में तेरे लिए बशाशत के खजाने हों। तो चाहता है, मुहद्दिसीन ने लिखा है, जो ये अमल करेगा 70,000 नहीं 70 लाख जादूगर उस पे जादू करेंगे तो अल्लाह आसमानों से उस पे रहमतों के, बरकतों के, अताओं के वो बादल भेजेंगे जो उस पे ढाल बन जाएंगे। मुसीबतें उससे दूर होंगी, जादू उससे खता होगा और दुश्मन नाकाम होगा, हालात की तलखियां दूर होंगी और मोहम्मद और आले मोहम्मद की निस्बत से अल्लाह उसको खुशियां, खुशहालियां अता करेगा, राहतें और बरकतें अता करेगा और उसकी नस्लों में जमीन खजाने उगलेगी, आसमान रहमतें बरसाएगा, समंदर नेमतें अता करेगा और दुनिया के चेहरे और लोगों के दिलों में अल्लाह उसकी मोहब्बत डाल। अमल को आज हम बैठ के इकट्ठा होके, जमा होके, दर्द और दिल की गहराइयों के साथ करते हैं। क्या ख्याल है? आप चाहते हैं सातों आसमान आप पे रहमत बरसे, सातों जमीन आपके लिए खजाने उगले, दिलों में आपके लिए मोहब्बत हो, उल्फत हो, राहत हो और लोग आपके दिल के लिए, लोगों में दिल में आपके लिए एक ऐसा अंदाज हो कि चेहरे से महसूस हो और आप चाहते हैं कि आपके घर रहमतों और बरकतों से और रिज़्क़ के खजानों से भर जाएं। और आप चाहते हैं कि अगर आप पे जादू है, आप पे नजरे बद है, आपके ऊपर हासदों का हसद है, जादू टूट जाए चाहते हैं, हसद खत्म हो जाए चाहते हैं, नजरे बद खत्म हो जाए चाहते हैं, बे औलादियों की वजह से कोई नजरे बद खत्म हो जाए चाहते हैं और आप चाहते हैं कि सारी कायनात, सातों आसमान और जमीन में अर्श से लेकर फर्श तक आपके लिए नूर भर जाए, राहत भर जाए, रिज़्क़ भर जाए, सेहत भर जाए, अता हो जाए, मुश्किलात का हल हो जाए और नाकामियां दूर हो जाए चाहते हैं। ना विलायत का दावा है, असनाद के साथ मौजूद है, सनदों के साथ मौजूद है। अगर मुझे पता नहीं, ये मेरी कमजोरी है, ना वाकफियत की बुनियाद पे अगर मैं कहता हूँ ये कहाँ लिखा है, तो जहां लिखा है मैं पढ़ता नहीं हूँ, जहां लिखा हुआ है वो मुझे याद नहीं है। ये उलूम मौजूद है। मैं एक अमल बताता हूँ। डाकिए की ऐसे इमाम की बारगाह में जिंदगी में एक दफा शख्स आया, रोज एक दफा और कहने लगा कि आका, सातों आसमान और सातों जमीन मुझसे नाराज हैं। बंद नहीं करेगा इंशाअल्लाह। गौर से सुनिएगा, इंशाअल्लाह मैं अहलुल बैत की अजमतों को सलाम कहता हूँ इतना ताकतवर है और उनके एहसानात का बोझ अपने सर पे लिए हुए कब्र तक जाऊंगा, कभी नहीं उतार सकूंगा। मैं आले रसूल की इज्जतों को सलाम कहता हूँ, उनकी इज्जतों की तस्करी करता रहूंगा लेकिन कभी कर नहीं सकूंगा, हत्ता कि मौत आके मुझे छू लेगी। मैं आले रसूल की इतरतों को हमेशा लिखता रहूंगा पर कलम मेरा साथ, हाथ मेरा साथ और सांसें मेरा साथ छोड़ जाएंगी। उनकी इतरतें मैं बयान नहीं कर सकूंगा, वो अर्श से फर्श तक मौजूद हैं और हमेशा मौजूद रहेंगी। एक शख्स उनकी बारगाह में हाजिर हुआ। ये एक दरूद है आका, और फज़ाइल दरूद में शेखुल हदीस ने इसको लिखा, सातों आसमान, ये एक दरूद है, दोहराएं, इसके अजीब, और सातों जमीन मुझसे नाराज। आपको देखा ना, दर्स कहा आसमान से रिज़्क़ आना खत्म हो गया है और जमीन मेरे लिए तंग हो गई है। आसमान का रिज़्क़ सारा खत्म हो गया है और जमीन मेरे लिए तंग हो गई। जिंदगी की उलझनों में जिसके लिए आसमान का रिज़्क़, राहत, इज्जत, बरकत, मकाम आसमानों से आता है, जिसके लिए खत्म हो जाए और जमीन जिसके लिए तंग हो जाए, सोचें उसकी जिंदगी क्या होगी। उसकी जिंदगी में फक्र होगा, उसकी जिंदगी में फक्र होगा, उसकी जिंदगी में गुर्बत होगी, उसकी जिंदगी में तंगदस्ती होगी, उसकी जिंदगी में कर्जे होंगे, उसकी जिंदगी में बीमारियां, फिर वो जादू, जिन्नात, असरात, नजरे बद में उलझा हुआ रहेगा और सारी जिंदगी इसी में बंधा रहेगा। फसल्ले अला मोहम्मद कमा अंत अहलहु, और सलाम भेजता हूँ, दरूद और सारी जिंदगी इसमें बंधा रहे मोहम्मद पे, जितना वो अहल हैं, जितना उनकी आसमान से मेरे लिए रिज़्क़ बंद हो गया, रहमतें बंद हो गई शौकत है और जमीन मेरे लिए तंग हो गई है। फिर तकरार कर रहे हैं, और कहा कि एक जिन है मेरे घर में आता है,
میرے گھر میں کنواں ہے، اس کنویں کی مڈیر میں بیٹھتا ہے اور مڈیر پر بیٹھ کر وہ میرے لیے ایک جادو پڑھتا ہے. اس جادو کے پڑھنے سے میری کی ہر چیز پتھر بن جاتی ہے، خراب ہو جاتی ہے، برباد ہو جاتی ہے، کیڑے پڑ جاتے ہیں، اس میں گندگی ہوتی ہے، اور گھر میں نفرت ہے، گھر میں پریشانی ہے، گھر میں حالات کی تنگی ہے. ہم ایک دوسرے کو موت کا آخری وقت ہو، خون کے پیاسے ہیں اور ایک دوسرے کو قبول نہیں موت کی کرتے. آخری ہچکی کو ذرا غور لفظ سخت ہے، وہ بولنا نہیں چاہتا، اس لیے رک جاتا ہوں. اے اللہ کے ولی، آپ کے پاس اس کا کوئی حل ہے؟ بڑی دور سے آیا ہوں. اسی آواز میں ہے. کہا 3 کشتیوں کا سفر کیا ہے اور 2 جنگلوں کا سفر کیا. جو بندہ فرمایا یہ درمیان میں کوئی درود ندیاں آئیں، پاک پڑھتا کوئی ہے، دریا آئے، کوئی سمندر آئے، 3 کشتیوں کا سفر موت کے کیا ہے وقت اللہ اور جل 2 شان ہو جنگلوں کا سفر کیا ہے اور بڑی دور سے آپ کو ڈھونڈتا آیا ہوں اور بس یہ ایک آس لے کے آیا ہوں کہ میری بھی کوئی غم کی داستان، میرے بھی کوئی دل کی فریاد، میرے بھی کوئی کہ آسمان بھی ناراض ہے مجھ سے، زمین بھی ناراض ہے، 7 آسمان 7 زمین مجھ سے ناراض ہیں. پروں میں لے کے اللہ کے حضور جاتے ہیں. میں اس کے غم کی داستان ایسی میں اس تھی، کی روح کو اس کے غم کی داستان ایسی تھی، ایسی تھی. چاہتے ہو خاتمہ ایمان پہ، مجمع میں اللہ میرا کر دے، ہر اللہ شخص آپ بیٹھا، کا کر دے. ساری زندگی خود کا سید کھٹیا بادشاہ، وٹیا، ساری امام زندگی آل کا رسول، نچوڑ. وہ بھی بیٹھے، فرمایا آنسو بہا رہے. اس دن ایک جگہ اس کا گیا، غم، بہت اس کی بوڑھا قسم آدمی، پرسی کی بہت حالت، بوڑھا آدمی. اس کی حالات کی مجھے تنگیاں، کہنے لگا اس کی حالات کی بچی کو سخت سمجھائیں. اور اس کا انداز بیان، بچی سے نماز گئی اور کہا کہ پھر وہ ابے سے غم بیان تسبیح کرتے ہوئے غم کے کثیرے پڑھتا تھا. سارا دن کیوں؟ اس کے ساتھ عرب پیدائشی غیر محرم ان کے کے اندر ساتھ اشعار سارا دن بھولے ہوئے ہوتے موبائل ہیں پہ ابا اور لگا وہ ہوا پیدائشی ہے. شاعر ہوتے ہیں. ابے کو آپ وہ ہی سے اندر اندر اشعار کہتا تھا، باہر ابے کی پڑھتا جو تھا پینشن اور آتی کہا ہے اس نے 50,000 مجمع کو سے رلا زیادہ، دی. حضرت امام وہ بھی جعفر وہاں صادق لگی ہوئی ہے اور فرمایا، سب کچھ ختم ہو گیا. اپنا منام ابا بتاتا ہوں. بالکل منام، نہ ایک ملک خواب ملک سناتا ہوں. مال دے، نہ زال دے، اس خواب نہ میں بال تیری دے، تعبیر ہر موجود، دم خدائی خیال دے. اس خواب میں تیرے مسائل کا حل موجود، گھوما ہوا ہے اور اس خواب میں تیری مشکلات اور الجھنوں کا حل موجود ہے. اللہم خواب لک کے اندر، الحمد کما انت اہلہ. اس خواب کے اندر تیری تعبیر الجھنوں کا حل علی موجود. محمد اور پھر اپنا خواب کما سنا. انت فرمایا اہلہ ایک دفعہ وفعل بنا میرے دادا حضرت علی خواب میں ما تشریف انت لائے. اہلہ فرمانے لگے محمد، ان کا نام فإنک محمد، انت محمد اہل تجھے التقوی وہ عمل نہ بتا واہل المغفرہ. جب 7 آسمان وعدے انشاءاللہ پورے تجھ پہ رحمتیں اور برکتیں برسانا کیوں؟ چھوڑ دیں وعدے اور کرنے 7 والا زمینیں سچا، تجھ پہ نعمتیں وعدے اگلنا سچے، بھول جائیں، وعدے تجھے وہ عمل نہ کرنے بتاؤں والا سچا. جب 7 آسمانوں اور وعدے 7 زمینوں سچے. کی برکتیں تجھ پہ اور برسیں انشاءاللہ اور 7 آسمانوں اور اگر ہم 7 سچے زمینوں کی نہیں تو نعمتیں تجھ پہ کلام اگلیں. سچا. پھر فرمایا وقت آئے گا اور میں تو چاہتا کہ ہے سچا کلام سمندر کو کے اندر سچا دفینے بنا اور دے گا. خزانے تیرے ہو جائیں، کہا زمین کے اندر کے سن دفینے اور لینا، خزانے تیرے ہو پہلے جائیں ریا آتی اور ہے، پھر لوگوں کے اخلاص دلوں میں آتا ہے، تیری محبت پہلے کے خزانے عادت ہوں آتی ہے، اور پھر لوگوں کے عبادت چہرے میں آتی ہے. تیرے لیے بشاشت کے خزانے